अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हजर अस्वद अरबी ज़ुबान के दो अल्फाज का मजमुआ है। हजर अरबी में पत्थर को कहते हैं और अस्वद सियाह और काले रंग के लिए बोला जाता है। हजर अस्वद वो सियाह पत्थर है जो काबा के जनूब मशरिक दीवार में नस्ब है। इस वक्त ये 3 बड़े और मुख्तलिफ शक्लों के कई छोटे टुकड़ों पर मुश्तमिल है। ये टुकड़े अंदाजन 2.5 फुट कतर के दायरे में जुड़े हुए हैं, जिनके गिर्द चांदी का गोल चक्कर बना हुआ है। जो मुसलमान हज या उम्रे करने जाते हैं, इनके लिए लाजिम है कि तवाफ करते हुए हर बार हजर अस्वद को बूसा दे। अगर हजूम ज्यादा हो तो हाथ के इशारे से भी बूसा दिया जा सकता है। दोस्तों, हजर अस्वद जन्नत के याकूतों में से एक है, जिसे सैयदना आदम अलैहिस्सलाम अपने साथ जन्नत से लाए थे और तामीरी बैतुल्लाह के वक्त एक गोशे में नस्ब फरमाया था। तूफान नूह अलैहिस्सलाम में आदम अलैहिस्सलाम का तामीर करदा बैतुल्लाह आसमानों पर उठाए जाते वक्त इस मुतबर्रक पत्थर को शकम जबल अबी कबीस में अमानक रख दिया गया था। फिर तामीर इब्राहिमी के वक्त जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म से सैयदना इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम की खिदमत आलिया में पेश कर दिया था। इस तरह उसे फिर उसी जगह की जीनत बना दिया गया जहां पहले नस्ब था। इसके फजाइल में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत से इरशादात हदीस की किताबों में मिलते हैं, लेकिन जन्नत का ये मुकद्दस और अनमोल पत्थर भी ज़माने के जुल्म और सितम से महफूज न रह सका। मुतअद्दिद बार उसे जालिमों के हाथों हादिसात का शिकार होना पड़ा। 1317 हिजरी में जब मक्का मुकर्रमा करामता के कब्जे में आया तो अबू ताहिर सुलेमान ने, जो करामता का सरदार था, हरम मोहतरम में खून की होली खेली। जुल्हज 1317 को इस कदर कत्लेआम किया गया कि हुजाज के लाशों से चाहे जमजम भर गया। शहर और मजाफात के 30,000 बेकसूर अफराद को मौत के नींद सुला दिया, जिनमें 1700 हाजी और 700 तवाफ करने वाले भी शहीद हो गए। इसने ये सारा खेल काबा शरीफ का परनाला, जो सोने का था, उखाड़ने, मकाम इब्राहिम और हजर अस्वद चोरी करने की नामशकूर जसारत के लिए खेला था। दोस्तों, 2 आदमी इस मजमूम हरकत के लिए काबा शरीफ के छत पर चढ़े, मगर दोनों सर के बल गिरकर जहन्नम वासिल हो गए। मकामी इब्राहिम तो इनके नापाक हाथों से महफूज रहा, क्योंकि खुदा में हरम ने उसे पहाड़ की घाटी में कहीं छुपा दिया था। मगर 14 जुल्हज 1713 बरोज़ इतवार असर के वक्त जाफर बिन हलाज ने अबू ताहिर के हुक्म से हजर अस्वद को कुदाल से उखेड़ लिया, जिससे कुछ रेजे टूट गए और अपने साथ बहरैन ले गए और इसकी जगह खाली रह गई। तकरीबन 22 साल का तवील ज़माना गुजर जाने के बाद बहरैन के शहर से 10 जुल्हज 1339 को ये पत्थर वापस हुआ, जो कि एक मुआजिज़ा था। करामतियों से बार बार वापसी का मुतालबा जब जोर पकड़ गया तो इन्होंने ये उज़र पेश किया कि वो पत्थर तो दूसरे पत्थरों में मिलजुल गया है, इनमें से अलग करना हमारे बस का काम नहीं। अगर तुम्हारे पास इसकी कोई अलामत है तो तलाश कर लो। चुनांचा उलमाए कराम से इस्तग़फ़ार किया गया तो इन्होंने इरशाद फरमाया, इन सब पत्थरों को आग में डाला जाए। जो पत्थर आग में पिघल या फट जाए वो हजर अस्वद नहीं। हजर अस्वद को आग मुतासिर नहीं कर सकती, क्योंकि ये जन्नत का पत्थर है। इस तरह इस मुकद्दस पत्थर की बरतरी और मकबूलियत का लोहा मनवा कर उसे वापस लुटाया गया और फिर से काबा शरीफ के जीनत बना दिया गया। अल्लामा जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि ये जालिम अबू ताहिर चिचक के आर्जा में मुब्तला हुआ, इसका जिस्म फट गया और निहायत जिल्लत के साथ मरा। अबू ताहिर करामती बदबख्त को अब्रहा की तरह बैतुल्लाह के बजाय अपने शहर में हज का इत्तिमा कराने का जुनून दिमाग में पैदा हुआ। इसने इस गरज से एक आलीशान महल बनवाया, जिसका नाम दारुल हिजरा रखा। चुनांचा 317 में हज के अय्याम में एक लश्कर जरार लेकर मक्का मुकरमा पर हमलावर हुआ। तवाफ करने वालों, नमाज पढ़ने वालों और एहराम की हालत में हाजियों पर जुल्म सितम किया।
حد یہ کہ حرم شریف کے اندر بھی بے درہ قتل کیے، شہر کے علاوہ گرد و نواح میں قتل عام کا بازار گرم کیا، 30,000 بے گناہ انسانوں کی خون سے اپنے ہاتھ رنگین کیے۔ اس قدر روح فرسا واقعہ کبھی رونما نہیں ہوا تھا۔ وہ ظالم کہتا تھا کہ تم مسلمان کہتے ہو من دخل کان آمنا، یعنی جو حرم میں داخل ہو گیا وہ مامون ہو گیا، بتاؤ امن کہاں ہے؟ ابو طاہر نے کعبۃ اللہ کا دروازہ اکھاڑ پھینکا، غلاف کعبہ کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے اپنے فوجیوں میں بانٹ دیا، حجر اسود کو اکاڑ کے ساتھ لے گیا، اہل مکہ کے گھر بار اور مال و متاع کو لوٹ لیا۔ اس نے روانگی کے وقت یہ اعلان کر دیا کہ آئندہ سے حج اس کے ہاں ہوا کرے گا۔ خلافت مستقفی کے امراء نے بے حد کوشش کی کہ کسی طرح حجر اسود واپس ہو جائے۔ انہوں نے 50,000 دینار سرخ کی پیشکش بھی کی، مگر کرامتی ٹس سے مس نہ ہوئے۔ وہ اس خیال فاسد پر قائم تھا کہ یہ ناپاک جسارت اپنے امام عبید اللہ المہدی والی افریقہ کی خوشنودی کے لیے کر رہا ہے، لیکن جب منصور اسماعیل نے کیروان سے حجر اسود کی واپسی کا مطالبہ شدت سے کیا اور ادھر عبداللہ المہدی نے بھی ابو طاہر کو سختی سے ڈانٹا کہ اگر حجر اسود واپس نہ کرو گے تو پھر جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ، اس لیے مجبوراً 339 ہجری میں واپس کرنا پڑا، جبکہ اس سے قبل خلافت مستقفی کے جانب سے 50,000 دینار کے عوض بھی واپسی کا مطالبہ مسترد کر دیا گیا تھا۔ طواف کی ابتدا حجر اسود کے استلام سے ہوتی ہے۔ یہ جنت کا پتھر ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی گناہ جذب کرنے کی عجیب تاثیر رکھی ہے۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جس وقت حجر اسود جنت سے اترا تو وہ دودھ سے زیادہ سفید تھا، پھر آدمیوں کی گناہوں نے اسے سیاہ کر دیا۔ اور ترمذی شریف کے ایک روایت میں ہے کہ حجر اسود اور مقام ابراہیم کے یاقوتوں میں 2 یاقوت ہے، اگر اللہ تعالیٰ ان کی روشنی کو ختم نہ فرماتے تو یہ پورے زمین اور آسمان کو روشن کر دیتے۔ نیز یہ بھی مروی ہے کہ حجر اسود قیامت کے دن اپنے بوسہ لینے اور استلام کرنے والوں کے حق میں سفارش کرے گا، اور اس دن اللہ تعالیٰ اس کو زبان اور ہونٹ عطا فرمائیں گے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس حجر اسود کو اپنے عمل خیر کا گواہ بنا لو، کیونکہ قیامت کے دن یہ سفارشی بن کر اپنے استلام کرنے والوں کے لیے سفارش کرے گا۔ اس کی ایک زبان اور 2 ہونٹ ہوں گے۔ پیغمبر علیہ السلام حجر اسود کا بوسہ دیتے، نیز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی تقبیل السلام کو گویا کہ اللہ تعالیٰ سے مصافحہ کرنا قرار دیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، جو شخص حجر اسود کو ہاتھ لگائے تو گویا وہ اللہ تعالیٰ سے مصافحہ کر رہا ہے۔ بھیڑ کا موقع نہ ہو اور سہولت سے بوسہ لینا ممکن ہو تو قریب جا کر بوسہ لے، اور اگر بھیڑ زیادہ ہو تو دور ہی سے استلام کر لے، اس سے بھی بوسے کی برابر ہی ثواب ملتا ہے۔ باقی حجر اسود کے رنگ سے متعلق احادیث میں جو وارد ہے اس کا بیان اوپر آ چکا ہے کہ بنی آدم کے گناہوں نے اس کا رنگ کالا کر دیا ہے، لیکن ہمیں ایسی کوئی حدیث نہیں ملی جس میں یہ صراحت ہو کہ حجر اسود کے رنگ کا کالا ہونا قیامت کی نشانیوں میں سے ہے۔ یہ علم فقط اللہ تعالیٰ کو ہے۔ دوستو، ملیں گے خانہ کعبہ سے متعلق ایک اور اچھی سی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔